स्क्रिप्ट कैसा आया था आपके पास? स्क्रिप्ट ओके, सो मुझे ना शुरू से इस किस्म का कैरेक्टर करना था और ये ऐसे स्क्रिप्ट्स, ऐसे कैरेक्टर्स बहुत कम लिखे जाते हैं और क्योंकि आपको पता है अब ज़्यादातर तो किस किस्म के कैरेक्टर्स लिखे जा रहे हैं, बट ये बहुत कम लिखे जाते हैं. एंड मुझे अब्दुल्ला सेजा आई ड्रीम्स उन्होंने मुझे कॉल की, उन्होंने कहा बॉस ये एक बहुत एक्सपेरिमेंटल प्रोजेक्ट है और ऐसी स्क्रिप्ट है आप मना नहीं कर सकेंगे. अच्छा. बिकॉज पूरी स्क्रिप्ट जो है ना वो आपके कंधों पे होगी. कंधों पे, हाँ. मैंने कहा करते हैं. फिर जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ा मैं पागल हो गई. मैंने कहा आपने मुझे कैसे ऑफर कर दिया. कहते हैं बस आइडिया है कि आप कर सकती हैं. फिर आप डायरेक्टर राइटर से मिली, कुछ डिस्कस किया कि इसको कैसे करना है, या खुद से दिमाग में जब स्क्रिप्ट पढ़ रही थी तभी से सामिया डेवलप होना शुरू होगी? क्या हुआ, हमें थोड़ा जर्नी टेक अस थ्रू इट. मैं जब पहले मैं डायरेक्टर से मिली थी तो उस वक्त उन्होंने जो समझाया मैं उसी वक्त ही डरने लगी. जब हम लोग स्टाइलिंग के लिए दूसरी बार बोल रही हैं आप, डर लग रहा था. दैट्स बिकॉज मैंने ऐसा कैरेक्टर कभी किया नहीं. मैंने ज़्यादातर देखा जाए तो बहुत सैड और डिप्रेस आई वुड से जो बहुत चीज़ों से गुजरी हैं उस किस्म के कैरेक्टर्स किए हैं. ये भी बहुत चीज़ों से गुजरी है बट इसका रिएक्शन डिफरेंट है. तो मैंने इस वजह से मुझे डर लग रहा था कि पता नहीं मैं कर पाऊँगी या पता नहीं लोगों को अच्छा लगेगा, पता नहीं डायरेक्टर को अच्छा लगेगा. तो मैं इस चीज़ का क्रेडिट सारा मैं भट्टी भाई को देना चाहती हूँ और फसी भाई को. बिकॉज एक तो उन्होंने लाइन्स इतनी ईजी लिखी हुई हैं कि इंसान मतलब आराम से बोल सकता है. लेकिन बड़े डीप मीनिंग्स हैं लाइंस में. बहुत आसान. अच्छा, मुझे नहीं लग रहा था आसान है, आप कह रही हैं आसान है. मुझे तो बड़ी हेवी लोडेड उनके डायलॉग्स होते हैं. और मैं घिसी पिटी मोहब्बत मुझे इसीलिए इतना मज़ा आ रहा है देखने का क्योंकि उसमें एक मैसेज नहीं है. हर एपिसोड में ना एक नया मैसेज होता है. जैसे वो कि भाई शादी के बाद बेटियाँ अपने माँ बाप को काम करके तनख्वाह दें नहीं दें, भाभी का जहेज जो है वो नंद ले जाए, इतनी चीज़ें. द रोल रिवर्सल के नाहिद जो है वो घर पे खाना बना रहे हैं, उनकी बीवी जो है शी इज़ इन द कंट्रोल. सो लाइक इतनी लोडेड मैसेजेस. और अभी जो रिसेंट एपिसोड्स गई थी उसमें कि बेटियां क्यों नहीं माँ बाप को फाइनेंशियली सपोर्ट करती जब लड़के करते हैं और वो बच्ची जो मारती है. सो आई जस्ट लव घिसी पिटी मोहब्बत विद ऑल द ग्रेट मैसेजेस. मी टू. आई फील लाइक ये हैवी लोडेड नहीं है बिकॉज ये वो कॉन्वर्सेशंस इन्होंने लिखी हैं जो आप यूजुअली अपने घर में आप बातें करते हो जिसके बारे में. ये जो मेरी जो छोटी बहन बनी हुई है, अलिया नाम है उसके, उस एक्टर का, अस्मारा का कैरेक्टर, जिनके हस्बैंड की बैड ब्रेथ होती है. इट्स ट्रू. इट्स सो ट्रू बिकॉज वीव ऑल बिन देयर. मतलब वी नो समवन जिनके साथ ये मसला है. तो ये एक बहुत बड़ा मसला है. और उसके अलावा जो मेरी छोटी अर्शिया जो ताशी का कैरेक्टर कर रही है उसने बहुत अच्छा काम किया है. बहुत अच्छा. जो उसने वो बाबा को मारा ऐसा ही होना चाहिए. आई फील लाइक ही इज जस्ट. मेरे लिए क्यों आसान था बिकॉज ये सब चीज़ें मैं फील करती हूँ. जो मेरा कैरेक्टर है वो मैं कहीं ना कहीं फील कर चुकी हूँ. तो इस वजह से मेरे लिए आसान था. वो ये जॉब वाली बात, आई स्टार्टेड वर्किंग व्हेन आई वाज 15, सो आई कुड रिलेट टू एवरीथिंग. इस वजह से आई एम सेइंग कि इन्होंने मेरा काम बहुत आसान कर दिया. और फिर भट्टी भाई उन्होंने फिर जो मुझे उन्होंने पुश किया. हमारा एक होता था कि इसका टोन ऊपर रखना है, नीचे रखना है. उसके बाद से बस आई जस्ट आई टुक द व्हील एंड देन आई जस्ट हो गया सामने से. आपने अभी जॉब की बात की, वो मुझे इतनी अच्छी खूबसूरत ये बात लगती है. यूजुअली ड्रामा में दिखाते हैं कि औरतें बस कोई ऑफिस में काम कर रही हैं, यहाँ पे उसकी एक स्पेसिफिक जॉब है. एंड अगर हम रियलिस्टिकली बात करें तो हमारे माशरे में ज़्यादा नहीं देखा जाता अच्छे तरीके से, या इसको इतना हाईलाइट नहीं किया जाता इस तरह की जॉब्स को एज अ वेट्रेस या किसी रेस्टोरेंट में काम करें. बट उसको बड़ा खूबसूरत तरीके से दिखाया है. एंड एक वो हमारे माशरे में जो माइंड वो है आपके दिमाग में, वो एक जो ब्लॉक है वो उसको गिरा रहे हैं तो ये उसके स्क्रिप्ट में शुरू से था कि वो ये जॉब करी होगी, या आपने और डायरेक्टर ने थोड़ा सा बैठ के उसको डिसाइड किया? हाउ डिड इट वर्क आउट? नहीं, स्क्रिप्ट में एटलीस्ट 95% जो चीज़ें हमने एज इट इज़ दिखाई हैं. अच्छा. 5% कुछ बहुत अच्छे सीन्स और डायलॉग्स फसी भाई ने लिखे थे, बट वो आई फील लाइक हम टीवी पे नहीं चला सकते थे. ओके. वो फिर वेब सीरीज टाइप की चीज़ें हो जाती. शी वॉज अ शेफ शुरू से,
اور بیچ میں وین شی گیٹس اسکولڈیڈ بائی ہر مینیجر تو obviously she gets demoted. اوکے. تو پھر وہ ویٹریس بھی بن رہی ہے, وہ بیسکلی ہر کام کر رہی ہوتی ہے. تو مجھے یہ چیز بہت اچھی ہے. اور یہ ایکچولی میں اپنے یہ دوسرا ڈرامہ ہے جس میں میں ویٹریس بنی ہوئی ہوں. پہلے میں کیسے نصیبہ میں بھی ایک ویٹریس تھی. وہ لیکن وہ باہر کر رہی ہوتی ہے نا, وہاں تو ایکسیپٹیبل ہوتا ہے, ہمارے یہاں تو بڑا اچھا ہاں جی, بٹ وہاں پہ دکھایا کہ اور بھی ایک لڑکی ہے, ایک اور بھی لڑکی ہے, باقی لوگ بھی ہیں. بٹ آئی فیل لائک آنیسٹلی آئی فیل لائک ہماری سوسائٹی میں یہ چیزیں ایکسیپٹ ہو رہی ہیں اب. بالکل کہ ایک لڑکی کا کام کرنا, کیونکہ آپ ہر جگہ دیکھو, کہیں بھی دیکھو, مجھے دکھتی ہیں, مجھے ویٹریسز دکھتی ہیں, مجھے ہر فیلڈ میں عورتیں ہیں. ڈرائیو اب کتنی عورتیں ڈرائیو کرنے لگ گئی ہیں. تو آئی فیل لائک پروگریسو ہم لوگ ہیں, اب یہ پروگریشن آ رہی ہے. مجھے لگ رہا ہے کسی پٹی محبت جو ہے نا, ایز یو سیڈ, بالکل ہے کہ یہ چیزیں ایگزسٹ کر رہی ہیں, لڑکیاں ہر طرح کی جابس کر رہی ہیں, لیکن وہ جو ایک ہمارے معاشرے میں اور ہم لوگوں کے اندر, اگر ہم ریئلسٹکلی بات کریں, جو ہمارے اندر وہ ایک ہوتا ہے نا, ہم اس کو ہر جاب کو ایک سرٹن طریقے سے دیکھتے ہیں, وہ اس بیریئر کو ہٹا رہی ہے, اور رسپیکٹیبلٹی اینڈ ایکسیپٹیبلٹی مجھے لگتا ہے کسی پٹی محبت بہت سی چیزوں کے بارے میں لا رہا ہے. یہ بھی, اور ایک دو اور ڈرامے بھی. سو آپ نے ابھی بولا کہ آپ بہت سی چیزوں سے ریلیٹ کر سکتی تھی, اور جب میں سوال بنا بھی رہی تھی تو میرے دماغ میں پرانا انٹرویو آ رہا تھا ویئر وی اسپوک اباؤٹ یور مدر. تو مجھے یہ ہوا کہ یہ بھی ایک ریزن تھا آپ نے اٹھایا, بیکاز آپ کی بھی لائف میں بہت سی چیزیں آپ نے اسٹرگل کی ہیں, اور یہ پوائنٹ کہ بیٹیاں ماں باپ کو سپورٹ کریں, کہیں کنیکٹ کیا تھا آپ نے دماغ سے؟ بالکل 100%, بیکاز لائک آئی سیڈ میں 15 سال کی تھی اور میں پڑھ رہی تھی. اچھا. اینڈ میں بیسکلی مجھے کوئی مطلب میری امی کو ضرورت نہیں تھی کہ میں جاب کروں یا ہیلپ کروں, بٹ کیونکہ میں اپنی امی کو بچپن سے دیکھ رہی ہوں کہ وہ PIA کے لیے وہ شی از اے اسٹوارڈیس, تو وہ صبح کے 4 بجے اٹھ کر نیند میں وہ ریڈی ہو کے فلائٹ پہ جا رہی ہیں. تو مجھے بھی ہوا 15 سال کی عمر میں کہ مجھے بھی کرنا ہے, مجھے بھی محنت کرنی ہے, مجھے بھی کرنا ہے. تو میں نے پہلے میں نے کمرشلس بھی کیے تھوڑے سے, اور پھر میں نے VJ کے طور پہ کام کیا تھوڑے سے, کچھ 3-4 مہینے. پھر مجھ سے نہیں ہوا بیکاز دے ور آسکنگ فار ٹو مچ آف مائی ٹائم, اینڈ مجھے پڑھائی پہ فوکس کرنا تھا. بٹ آئی اسٹل اینڈیڈ اپ ڈراپنگ آؤٹ بیکاز آئی وانٹڈ ٹو بی این ایکٹر. تو وچ از آئی ووڈ ناٹ ریکمینڈ دس آنیسٹلی, مطلب پڑھائی سب سے پہلے آنی چاہیے. بٹ یہ ہوا تو مجھے بہت اس چیز سے میں ریلیٹ کر سکی تھی. مائی مم واز لائک تمہیں کیا ضرورت ہے ابھی, بٹ اس سے بھی اپنی سیلری سے بھی میں مما کو دیتی تھی, اپنے لیے میں تھوڑی گیمس لیتی تھی, اور ایکس باکس میں نے اپنے لیے لیا. تو آئی کوڈ ریلیٹ ٹو دیٹ. اینڈ دا فیکٹ کہ بچپن میں ہم, بیکاز سنگل مدر رائٹ, تو سارے کام مما کرتی تھیں. اب ہم صدر جاتے تھے, ہم طارق روڈ جاتے تھے, اور وہاں جب جاتے تھے تو وہاں پہ جب کوئی مرد چھیڑتے تھے تو میری امی چپل اتار کے دکھاتی تھی, اور مما کہتی تھی, باقاعدہ پوچھتی کیا بولا ہے, بولو. اور وہ چیزیں آپ نے دیکھی ہیں, تو وہ چیز آپ, حالانکہ وہ میری بہن نے وہ چیز اڈاپٹ کر لی, بٹ میں ہمیشہ سے وہ ڈری سہمی سی تھوڑی. سامیہ کی شیپ میں وہ چیزیں آپ کی آ رہی ہیں بیسکلی بہت آ رہی ہیں. میں اتنی میں انفلوئنس ہوئی ہوں سامیہ سے کہ اب مجھے میرا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ اگر کوئی چیز نہیں پسند تو منہ پہ بولو.